किन दो नमाजों की कसर नमाज नहीं पढ़ सकते? फजर और मगरिब की। अल्लाह ताला ने किस जानवर को 3 पलकें अता फरमाई? ऊंट को। क़यामत के दिन सबसे ज्यादा पछताने वाला कौन होगा? वो शख्स जो दुनिया में नेक अमल न करेगा। जन्नत की नहरें किस चीज की होंगी? दूध, शहद, शराबे तहूर और पानी की। जन्नत में सबसे लंबी उम्र किसकी होगी? सब हमेशा के लिए ही जिंदा रहेंगे। जहन्नम में सबसे ज्यादा सजा किसको मिलेगी? मुनाफिकीन को। जहन्नम से बचने का सबसे मुअस्सर अमल क्या है? नमाज की पाबंदी और गुनाहों से तौबा। मुसलमान का सबसे बड़ा हथियार क्या है? दुआ है। अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत कौन सी है? ईमान और कुरान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसकी ख्वाहिश पर चांद के दो टुकड़े फरमाए थे? कुफारे मक्का ने कहा था कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकई नबी है तो चांद को दो टुकड़े करके दिखाए। जब ये मौजज़ा दिखाया गया तो कुछ लोगों ने ईमान कबूल किया, जबकि बाज ने इसे जादू करार देकर इनकार कर दिया। वो कौन सा परिंदा है जो घर में अचानक उड़कर आ जाए तो मौत वाक़या हो सकती है? उल्लू। सबसे अच्छा घर किस मुसलमान का है जिसमें यतीम के साथ भलाई हो? किस चीज का पौधा घर में लगाने से बच्चे ज़हीन और सेहतमंद होते हैं? चंबेली का पौधा लगाने से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस शख्स का जनाजा नहीं पढ़ा करते थे? मुशरक का। जन्नत में दाखिल होने वाले मर्दों की जन्नत में उम्र क्या होगी? 33 साल होगी। बदतरीन झूठ क्या है? बदगुमानी करना है। कौन सी मखलूक इंसानों के दिलों के हाल जान लेती है? इमाल लिखने वाले फरिश्ते। कौन सा लिबास पहनकर नमाज पढ़ने से नमाज कबूल नहीं होती? तंग और बारीक लिबास पहनकर। किस नमाज की आखिरी रकात में 4 सजदे किए जाते हैं? जिसमें सजदा सहू किया हो। वो कौन सा गुनाह है जिसको छोड़े बगैर कोई भी नेकी कबूल नहीं होती? शिर्क करना। किस चीज को औरत का सबसे अच्छा जेवर कहा गया है? शर्मो हया को। वो कौन सी सूरत है जिसकी तलावत करने वाला कभी बूढ़ा नहीं होता? सूरह रहमान की तलावत करने वाला।
وہ کون سی نماز ہے جس کو پڑھنے سے مصیبت آتی ہے؟ دکھاوے کی نماز پڑھنے سے۔ نمازی کے آگے سے گزرنا کیسا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انسان کے لیے 40 سال رہنا نمازی کے آگے سے گزرنے سے بہتر ہے۔ کیا سفر میں وتر کی نماز چھوڑ سکتے ہیں؟ نہیں چھوڑ سکتے۔ قرآن پاک میں کتنی سبزیوں کے نام آئے ہیں؟ 4 سبزیوں کے نام آئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس کی بد دعا سے بچنے کی تلقین فرمائی ہے؟ مظلوم کی بد دعا سے بچنے کی۔ قرآن پاک کی تلاوت کرنے پر کیا اجر ملتا ہے؟ ہر حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ وہ کون سی 2 آوازیں ہیں جن پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لعنت کی ہے؟ خوشی کے وقت باجوں کی آواز، مصیبت کے وقت چلانے کی آواز۔ جو فرشتے قبر میں سوال جواب کرنے آتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں؟ منکر اور نکیر کہتے ہیں۔ وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے اپنی ماں کی گود میں اپنی نبوت کی گواہی دی تھی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے۔ وہ کون سا وقت ہے جس میں نماز پڑھنا جائز نہیں؟ جب سورج نکلنے والا ہو، جب سورج ڈھلنے والا ہو۔ کون سی چیز دل سے ایک دفعہ پڑھنے سے جہنم سے نجات ملتی ہے؟ کلمہ طیبہ پڑھنے سے۔ کس جانور کو مارنے سے انسان کا رزق کم ہوتا ہے؟ چیونٹی کو مارنے سے۔ قرآن کریم میں کھانے کی سب سے بہترین چیز کس کو کہا گیا ہے؟ شہد کو۔ اسلامی سال کس مہینے سے شروع ہوتا ہے؟ محرم الحرام سے شروع ہوتا ہے۔ کون سے نبی 10 محرم کو روزہ رکھتے تھے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ جب پہلی دفعہ سور پھونکا جائے گا تو کیا ہوگا؟ لوگ گھبرا جائیں گے۔ کس بیماری کو برا کہنا منع ہے؟ بخار، کھانسی اور نزلے کو۔ سورہ کہف کس دن پڑھنے کی خاص فضیلت ہے؟ جمعہ کے دن۔ مومن کے کس عمل سے اللہ تعالیٰ مسکراتا ہے اور گناہ معاف فرما دیتا ہے؟ آسمان کی طرف سر اٹھا کر استغفار کرنے سے۔ قیامت کے دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لباس کس رنگ کا ہوگا؟ سبز رنگ کا ہوگا۔ بدبخت انسان کی کون سی چیز بڑھ جاتی ہے؟ دنیا کی حرص بڑھ جاتی ہے۔
क्या कपड़े बदलने से वजू टूट जाता है? नहीं टूटता। जिस्म के कौन से बाल काटने से मर्द को कमजोरी होती है? दाढ़ी के बाल काटने से। कौन से नबी खामोश रहने में सबसे ज्यादा मशहूर हैं? हजरत जिक्रिया अलैहिस्सलाम। हदीस के मुताबिक फरिश्ते किस उम्र के इंसान से मोहब्बत करते हैं? 70 साल के। ख्वाब में खुद नंगा देखना किस बात की इलामत है? दुश्मन से मुकाबले की। किस रंग का दुपट्टा पहनने से बाल गिरते हैं? लाल रंग का।